बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम अपने बयानात के सिलसिले में आपको खुशामदीद करते हैं और आज का हमारा जो बयान है उसका नंबर 30 है और हम इस बयान में बयान कर रहे हैं कि सूरा यूनस, कुरान पाक की सूरा यूनस है, असल में उसका क्या पैगाम है। बहनों, भाइयों, दोस्तों और बुजुर्गों, हमारा मकसद कुरान पाक और सुन्नत रसूल से सीखना और सिखाना है, तारीख पर गौर करना और इलाही रहनुमाई से मसाइल का हल तलाश करना है। अल्लाह ताला हमारे इस बयान को नफ़ा बख्श और तमाम दिलों के लिए नूर का जरिया बना दे, आमीन। सूरा यूनस कुरान पाक की 10वीं सूरत है। यह मक्का मुकरमा में नाजिल हुई और 109 आयात पर मुश्तमिल है। यह सूरत इंसानियत के लिए गहरे असबाब रखती है जो इंसानों को अल्लाह ताला की वादनियत, आखिरत की हकीकत और अंबिया के जरिए भेजी गई हदायत पर अमल करने की अहमियत की तरफ रहनुमाई करती है। इसका मरकजी मौजू सच्चे ईमान, सब्र और अल्लाह ताला के मंसूबे पर भरोसा करने की दावत है। इस सूरत का नाम हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम के नाम पर रखा गया, जिसकी कहानी सच्चे दिल से रुजू करने वालों पर तौबा और अल्लाह ताला की रहमत पर रोशनी डालती है। सूरह यूनुस का बुनियादी पैगाम यह है कि कुरान पाक अल्लाह ताला की तरफ से नाज़िल करदा हतमी सच्चाई है। यह हदायत और रहमत की किताब है और इसका इनकार करने वाले अपने आप को नुकसान पहुंचाते हैं। सूरह यूनुस की आयत नंबर 37 में अल्लाह ताला फरमाता है, जिसका तर्जुमा है, और यह कुरान ऐसा नहीं है जो अल्लाह के सिवा किसी और ने बनाया हो, बल्कि ये इससे पहले की किताबों की तस्दीक और इस किताब की तफसील है जिसमें कोई शक नहीं, रब्बुल आलमीन की तरफ से है। ये आयत वाज़ा करती है कि कुरान पाक आसमानी वाही से वही है जो पहले सहीफों की तस्दीक करती है और बनी नौ इंसान के लिए मुकम्मल और मुस्तनद रहनुमाई फराहम करती है। सूरह यूनुस का एक और मौजू आखिरत की हकीकत है। ये सूरत बार बार इंसानियत को याद दिलाती है कि दुनिया की जिंदगी आर्जी है जबकि आने वाली जिंदगी अब्दी है। सूरह यासीन आयत नंबर 26 में अल्लाह ताला फरमाता है, जिसका तर्जुमा है, जिन लोगों ने नेकी की है इनके लिए बेहतरीन अजर है और इससे भी बढ़कर इनके चेहरों पर ना अंधेरा छाएगा और ना जिल्लत। वो जन्नत के साथी होंगे, वो इसमें हमेशा रहेंगे। ये आयत इन लोगों के लिए जन्नत के इनाम पर रोशनी डालती है जो नेक जिंदगी गुजारते हैं और अल्लाह ताला की खुशनुदी हासिल करते हैं। दूसरी तरफ हक का इनकार करने वालों को जहन्नम के अजाब का सामना करना पड़ेगा। सूरह एहतसाब पर भी जोर देती है, ये वाज़ा करती है कि कोई भी अल्लाह ताला के फैसले से नहीं बच सकेगा। सूरह यूनुस इन काफिरों की जिद की भी मुखातब करती है जिन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई को साबित करने के लिए मोजज़ात का मुतालबा किया। अल्लाह इन्हें याद दिलाता है कि पिछली कौमों ने भी मोजज़ात मांगे लेकिन वाज़ा निशानत के बावजूद इन्हें रद्द कर दिया गया। सूरह यूनुस की आयत नंबर 101 में अल्लाह ताला फरमाता है, जिसका तर्जुमा है, कह दो आसमानों और जमीन में जो कुछ है इसे देखो, लेकिन जो लोग ईमान नहीं लाते इन निशानियां और तंबियात काम नहीं आएगी। ये आयत ज़ाहिर करती है कि कुदरती दुनिया खुद अल्लाह ताला के वजूद और कुदरत की निशानी से भरी हुई है। जो लोग मानने से इनकार करते हैं इनके पास सबूत की कमी नहीं होती, बल्कि वो तकब्बर और इनकार से अंधे हो जाते हैं। यह सूरह मोमिनीन को ये याद दिलाती है कि उम्मीद है कि अल्लाह की रहमत इसके अजाब से ज्यादा है। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम की कहानी से एक अहम सबक मिलता है, जिसने अपनी कौम को मायूसी के इल्म में छोड़ा तो इसे बड़ी मछली ने निगल लिया। समुंदर की तारीखी में वो अल्लाह ताला की तरफ से सच्ची तौबा के साथ पलटा। इनकी मशहूर दुआ सूरह अंबिया आयत नंबर 87 में मज़कूर है, जिसका तर्जुमा है, तेरे सिवा कोई महमूद नहीं, तू पाक है, बेशक
میں ظالموں میں سے ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے اسے معاف کر دیا اور اسے بچا لیا، یہ ظاہر کر دیا کہ حالات کتنے ہی مایوس کن کیوں نہ ہوں، سچی توبہ رحمت کے دروازے کھول دیتی ہے۔ یہ کہانی سورہ یونس کے اندر ایک طاقتور پیغام ہے جو ہمیں سکھاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو معاف کرتا ہے جو واقعی اس کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ سورہ یونس کا ایک اور اہم پہلو یہ ہے کہ یہ رات کے وقت صبر کا درس دیتی ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد دلایا گیا کہ انبیاء کا مشن صرف پیغام پہنچانا ہے اور ہدایت اللہ کے تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ سورہ یونس کی آیت نمبر 99 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، اور اگر تمہارا رب چاہتا تو روئے زمین پر رہنے والے سب کے سب ایمان لے آتے، پھر کیا تم لوگوں کو اس بات پر مجبور کرو گے کہ وہ ایمان لے آئے؟ یہ آیت ہمیں یاد دلاتی کہ عقیدہ کسی پر زبردستی نہیں لایا جا سکتا۔ نبی کا کردار واضح طور پر حق کو پہچاننا ہے اور دلوں کو ہدایت دینے والا اللہ تعالیٰ ہی ہے۔ اس صورت میں اللہ تعالیٰ کی قدرت کی عظمت تمام مخلوقات پر اس لیے کنٹرول کے بارے میں بھی اسباق موجود ہے۔ سورہ یونس کی آیت نمبر 31 میں اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے، جس کا ترجمہ ہے، کہو تم کو آسمان اور زمین سے کون رزق دیتا ہے، یا کون ہے جو کانوں اور آنکھوں کا مالک ہے، اور کون زندہ کو مردہ سے نکالتا ہے، اور مردہ کو زندہ سے کون نکالتا ہے، اور کون ہے کام کا انتظام کرتا ہے؟ وہ کہیں گے کہ اللہ، تو کہو پھر کیا تم اس سے نہیں ڈرتے؟ اس آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ کافروں نے بھی اللہ تعالیٰ کو خالق تسلیم کیا، پھر بھی وہ اس کی عبادت کرنے میں ناکام رہے۔ پیغام واضح ہے، اللہ تعالیٰ کی قدرت کو پہچاننا خلوص عبادت اور اطاعت کی طرف سے لے جانا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے توبہ اور اللہ تعالیٰ کی رحمت کی اہمیت کو بیان کیا ہے، جس کی اس صورت میں شدت سے عکاسی ہوتی ہے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 2749 میں ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو توبہ سے تم میں سے اس شخص سے زیادہ خوش ہوتا ہے جو اپنے اونٹ کو صحرا میں گم کر کے گرے۔ یہ حدیث سورہ یونس کی پیغام کے ساتھ خوبصورتی سے جوڑتی ہے، کیونکہ دونوں اس بات پر زور دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت بہت وسیع ہے اور اس کی طرف رجوع کرنے سے راحت بخش ہوتی ہے۔ آخر میں ہم سورہ یونس کا اصل پیغام انسانیت کو اللہ تعالیٰ پر سچے یقین کی طرف بلانا، قرآن پاک کی سچائی کو پہچاننا، آخرت کی تیاری اور اللہ تعالیٰ کی رحمت اور حکمت پر بھروسہ کرنا ہے۔ یہ مومنوں کو صبر کی ترغیب دیتا ہے اور کافروں کو تکبر کے نتائج سے خبردار کرتا ہے۔ حضرت یونس علیہ السلام کی مثال اور اللہ تعالیٰ کی رحمت کی بار بار یاد دہانی کے ذریعے یہ سورہ ایمان کی راہ پر چلنے والوں کے لیے امید، رہنمائی اور طاقت لاتی ہے۔ یہ ایک ایسا باب ہے جو بڑی نوع انسان کو اپنے ارد گرد موجود نشانیوں پر غور کرنے، سچے دل سے توبہ کرنے اور قرآن پاک کی سچائی اور ہمیشہ کے لیے آخری ہدایت کے طور پر مضبوطی سے تھامے رکھنے کی تلقین کرتا ہے۔ تو دوستو، بہنوں، بھائیوں، بزرگوں، ہم آج کی گفتگو کا اختتام آج ایک عاجزانہ دعا کے ساتھ کرتے ہیں۔ اے اللہ، ہمارے دلوں کو پاک کر، ہمارے اعمال کو قبول فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما اور ہمیں اپنے شکر گزار بندوں میں شامل فرما۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔